तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक ताला के लिए और सलातो सलाम हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। अस्सलामु अलैकुम, मनम होम रेमेडी चैनल में खुश आमदीद। आज बात कर लेते हैं, हर 100 में से दूसरा शख्स पेट की गैस, मैदे की गैस से परेशान है। लेकिन ये सब मसाइल हमारे अपने पैदा किए हैं। अगर हम लोग अपना खान पान अच्छा कर लें, खुराक अच्छी करें, लाइफस्टाइल अच्छी करें, तो ये मसाइल कभी भी सामने ना आए। आपको बताती चलूँ, अगर तो ये पेट में गैस की जो वजूहात भी बताऊंगी, इसकी जो सिम्टम्स बताती चलूँ। अगर आपका पेट खाना खाने के बाद भारी हो जाता है, उफारपन हो जाता है, जैसे पेट पे हल्का सा हाथ जो है मार कर देखा तो ठक ठक की आवाज़ आए, तो समझिए आपके पेट में गैस भर गई है। अगर पेट में गैस भर जाए तो ये डकार की शक्ल में बाहर आती है कि कभी कभी तो इतने तेज़, मतलब ऊंची आवाज़ में और बहुत ही बुरे से डकार आते हैं। और अगर आपकी गैस आंतों में जमा हो जाती है तो वही गैस आपकी मुंह से खारिज होने की बजाय, डकार की शक्ल में खारिज होने की बजाय हवा की शक्ल में खारिज होती है। तो ये सब चीज़ें अगर ज़्यादा देर तक चलती रहें तो इससे बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो जाते हैं। इवन ऐसा होता है कि बाज़ औक़ात सीने में दर्द रहना शुरू हो जाती है और लोग ये समझते हैं कि हम हार्ट पेशेंट बन चुके हैं। और सब लोग जैसे घर वाले लेकर भागते हैं कि पता नहीं हार्ट प्रॉब्लम ना हो गई हो, तो ऐसा कुछ भी हो गया हो। तो जब डॉक्टर के जाओ तो जब गैस में थोड़ी कमी आती है, गैस खारिज हो जाती है, तो पता चलता है कि ये हार्ट का कोई मसला नहीं बल्कि गैस का मसला था। गैस की वजह से सीने में दर्द या सीने में जलन का मसला है। तो मैं अब आपको बताती चलूँ कि आपके पेट में गैस क्यों बनती है। पेट में गैस, एसिडिटी, तेज़ाबियत दिन ब दिन ज़्यादा होने की या लोगों में फैलने की वजह क्या है? आपको पता है, पहले ज़माने में खुराकें बहुत अच्छी थी, उनमें ताकत थी, सेहत थी, ठीक है। लेकिन आजकल की खुराकें आप देखो कि आजकल हम लोग कहते हैं बाहर के खाने खाने हैं, ठीक है, पिज़्ज़ा, शवारमा। इसके अलावा भी हम लोग घर में खाना बनाने की बजाय होटलिंग करते हैं, होटल में जाते हैं, खाना खाते हैं, डिब्बों वाले खाने खाते हैं, जिसमें कोई सेहत नहीं है, कोई भी ताकत का कोई भी चीज़ नहीं है, जिसमें कोई आप कह लो मिनरल्स नहीं हैं, बल्कि केमिकल हैं जो हम खाते हैं और फिर परेशानियों का सामना करते हैं। यकीनन आप लोग भी मेरी इस बात से मुत्तफिक होंगे। हम लोग ये सब जानते हैं कि ये खुराकें हमारे लिए अच्छी नहीं हैं, बेहतर नहीं हैं, हमारी सेहत को ख़राब कर रही हैं, लेकिन क्या हम फिर भी इसी को प्रेफर करते हैं, फिर भी बाहर के खाने खाते हैं। आजकल बहुत ही कम, 100 में से कोई एक दो लोग ऐसे होंगे जो घर में सुकून से खाना बनाते होंगे, खाते होंगे। वरना जितना भी ये होटलिंग का काम चल रहा है ना, ये हम सब की बदौलत है कि हम लोग बाहर के खाने को प्रेफर करते हैं। इसके अलावा हम लोग जो फ्रीज़र में फ्रीज़ किए हुए खाने खाते हैं, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ गैस पैदा करते हैं, जिसकी वजह से जिस्म में गैस बढ़ने लगती है। खाना जो जिस्म में जाता है वो हज़म नहीं होता और वो जलने लगता है, सड़ने लगता है, और आहिस्ता आहिस्ता ये एसिडिटी की जो प्रॉब्लम है इतनी बढ़ जाती है कि खुदा न खास्ता इसकी वजह से मैदे का अल्सर हो जाता है। और इसके अलावा आपके गल ब्लैडर में, पित्ते में, किडनी में स्टोन बनने का ख़तरा होता है, पथरी बनने का खतरा पैदा हो जाता है। तो इसलिए इसको, अगर आपको एसिडिटी का मसला है, गैस का मसला है, ऐसा कोई मसाइल हैं, तो इस पर ज़रूर तवज्जो दीजिए। अपनी खुराकों को बेहतर बनाइए। इसके साथ हम लोग जो फ्रीज़र का पानी पीते हैं, ठंडा पानी पीते हैं, उससे परहेज़ कीजिए। वो आपको जवानी में तो कुछ नहीं करेगा, लेकिन बुढ़ापे में आपको बहुत तंग करेगा। इसलिए बेहतर है आप फ्रीज़र का ठंडा पानी पीने की बजाय घड़े में, मट्टी के घड़े में, मट्टी के बर्तन में रखा गया ठंडा तासीर वाला पानी पीजिए, ताकि आपको जिस्म में जाकर वो ठंडी तासीर दे, ना कि ठंडा बर्फ़ वाला पानी आपको नुकसान दे। को इतनी लंबी दास्तान बताने का मकसद आपका वक्त का ज़िया नहीं, बल्कि आपको समझाना है। अगर हमारे जिस्म में गैस की मिकदार बढ़ती चली जाए, गैस बनती चली जाए, तो इससे बहुत सारी बीमारियां पैदा हो जाती हैं, जिसमें गठिया, आर्थराइटिस का मसला आ जाता है। क्योंकि जवानों में आर्थराइटिस का मसला, गठिया का मसला, ये जो गैस के मसाइल की वजह से, एसिडिटी के मसाइल की वजह से होता है, ठीक है, ना कि यूरिक एसिड और खुदा न खास्ता दूसरी बीमारियों की वजह से, ठीक है। तो और दूसरी बात यह है कि इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। इसके अलावा जिस्म में दर्दें रहना शुरू हो जाती हैं, जोड़ों का दर्द होने लगता है। ये तमाम मसाइल ये गैस की वजह से पैदा होते हैं।
اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں کو مائیگرین کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اچھا، میں اب آپ کو بتاتی ہوں، اب علاج کی طرف چلتے ہیں کہ اس کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے۔ ایک تو ہوتا ہے اس کی تھوڑی آپ سکائی کرو، پیٹ کی سکائی کرو تاکہ یہ گیس جو ہے جسم سے نکل سکے۔ تو پیٹ کی سکائی کرنے کے لیے سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، آپ وہ جو ہاٹ بوٹلز ہوتی ہیں، جو گرم پانی والی بوتلز ہوتی ہیں، وہ اس میں پانی بھر کے گرم پانی آپ اس میں بھرو اور اپنے پیٹ کے اوپر رکھو۔ تقریباً آپ اسے 3 منٹ کے لیے پیٹ پر رکھو۔ اس کے بعد ٹھنڈے پانی کی پٹیاں پیٹ پر کرو اور وہ 1 منٹ کے لیے۔ اس کے بعد پھر سے 3 منٹ کے لیے گرم پانی کی بوتل رکھیے اور جب اچھی طرح سکائی 3 منٹ میں ہو جائے تو فوراً ہی آپ نے ٹھنڈے پانی سے 1 منٹ کے لیے اپنے پیٹ پر رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی سکائی کرنی ہے ٹھنڈے پانی سے۔ اچھا، اسی طرح آپ نے 4 بار اس عمل کو دہرانا ہے۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتی چلوں جو آپ نے ریمیڈی یوز کرنی ہے جس سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، اس کے لیے آپ کو چاہیے ہوگا میتھی دانہ۔ میتھی دانہ بہت فائدے کی چیز ہے، یہ آپ کو پنسار اسٹور سے آسانی سے مل جائے گا۔ میتھی دانے کی افادیت جتنی بھی میں آپ کو بتاتی چلوں اتنی ہی کم ہوگی، کیونکہ میتھی دانہ اتنا افادیت کا حامل ہے کہ اگر اس کی افادیت لوگوں کو پتہ چل جائے تو یہ سونے کے بھاؤ بکنا شروع ہو جائے۔ دوسری چیز جو آپ کو چاہیے ہوگی وہ ہے دیسی اجوائن۔ دیسی اجوائن بھی تقریباً ہر گھر میں موجود ہوتی ہے۔ اجوائن اگر آپ کے گھر میں موجود نہیں ہے تو آپ اس کو پنسار اسٹور سے لا سکتے ہیں، پر دیسی اجوائن لائیے گا، ٹھیک ہے؟ سادہ جو دیسی اجوائن ہوتی ہے۔ دونوں چیزوں کو آپ نے ہم وزن لینا ہے۔ ہم وزن کا مطلب کہ آپ نے ایکول کوانٹٹی میں لینا ہے، اور دونوں چیزوں کو آپ توے پر ہلکا سا بھون لیجئے۔ جیسے ہلکا سا آپ نے اس کو ڈرائی روسٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ بہت زیادہ بھی نہیں کرنا، بس ڈرائی روسٹ کر لیجئے گا، جس سے یہ اس کی نمی تھوڑی ختم ہو جائے گی اور یہ کرسپی سا ہو کر آپ اسے آسانی سے پاؤڈر کی شکل میں بنا سکو گے۔ پھر دونوں چیزوں کو چاہے تو الگ الگ پیس کر مکس کر لیجئے یا چاہے تو دونوں کو اکٹھا پیس لیجئے۔ اب آپ کو کرنا کیا ہے، جب بھی آپ کھانا کھاؤ تو کھانا کھانے کے دوران آپ نے اس پاؤڈر کا 1 چمچ، ٹھیک ہے، ایک چھوٹا چائے کا چمچ لینا ہے، ٹھیک ہے، بڑا نہیں۔ تو آپ اسے بچوں کو بھی دے سکتے ہو، تو اگر بچے ہیں انہیں چمچ کا چوتھا حصہ دے سکتے ہو اگر انہیں پیٹ میں گیس کا مسئلہ بن جاتا ہے، تو آپ اس کو یوز کیجئے، اس چورن کو، اس پھکی کو آپ نے کھانے کے دوران، لیکن لینا ذرا نیم گرم پانی سے ہے۔ اگر آپ کھانے کے دوران پانی پیتے ہو، ویسے تو نہیں پینا چاہیے، ضرورت پڑے تو پانی اگر آپ پیتے ہو، آج کل ہمارے کھانے ہی ایسے ہیں کہ پانی کے بغیر گزارا نہیں ہوتا، تو آپ نیم گرم پانی کا استعمال کریں اور نیم گرم پانی سے کھانے کے دوران اس پھکی کو لے لیجئے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کی پیٹ کی گیس بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ اس ریمیڈی کو ضرور آزمائیے گا، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتی چلوں، آپ اجوائن کا پانی بنا کر بھی دن میں کسی بھی وقت پی سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر اس ریمیڈی کو فالو نہیں کر سکتے بلکہ اس کو فالو کیجئے، بہت زبردست چیز ہے۔ دوسرا، آپ اجوائن کا پانی بنا سکتے ہیں۔ 1 گلاس پانی میں آپ چمچ کا چوتھا حصہ یا آدھا چھوٹا چمچ اجوائن کا ملا کر اچھی طرح پکا لیں کہ پانی آدھا رہ جائے۔ اس کے بعد اس میں آپ ہلکا سا حسب ضرورت جو کالا نمک ہے وہ ملا کر پی لیجئے۔ دن میں کسی بھی وقت پی لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی گیس کا مسئلہ، جو معدے میں گیس بن جاتی ہے، پیٹ میں گیس بن جاتی ہے، وہ بننا ختم ہو جائے گی اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس پانی کو آپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں۔ بچوں کو، اگر چھوٹے بچے ہیں، ایون آپ 1 سال سے بڑے بچوں کو بھی چمچ میں تھوڑا سا پانی پلا سکتے ہیں، یہ اجوائن والا پانی، اگر بچوں کے پیٹ میں گیس کا مسئلہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے بچے سو نہیں پاتے۔ تو اس ریمیڈی کو یوز کیجئے اور صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، کیونکہ انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا اور آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو تو اس سے ہمیں بھی خوشی ملے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔